बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। INN के साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। लाहौर में सियासी हंगामा जारी है। परवेज़ इलाही के घर पर छापा क्यों पड़ा? मज़ीद कार्रवाई भी किसी वक्त हो सकती है, अंदेशे मौजूद हैं, लेकिन उसका रिज़ल्ट क्या निकला? अभी तक कोई रिज़ल्ट नहीं निकला। हुकूमत की जानिब से भी उसकी मज़म्मत की जा रही है और PTI की जानिब से भी उसकी मज़म्मत की जा रही है। मामला जो है अभी तक ओपन नहीं हो सके, बल्कि चूहा रिपोर्ट भी नहीं मिल सकी कि होया की भाजी, कोई दसलू तैयार ही नहीं कि किस तरह होया तो क्यों होया। लेकिन वो जो सुहेल ज़फ़र चट्ठा साहब थे, उनके बारे में एक है कि उनकी एक ज़मानत का केस है जो परसों यानी 2 मई को सुना जाएगा चीफ जस्टिस की अदालत में। एक मामला तो वहाँ है, उन पर भी केस चल रहा है। एंटी करप्शन के वो चीफ हैं, इसमें वो आए थे यहाँ। और दूसरी जानिब जो है निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब ने भी नोटिस ले लिया है और वो भी कह रहे हैं कि मैं मामलात की छानबीन लगा रहा हूँ कि आखिर ऐसा हुआ क्या। वज़ीर दाखिला भी ये कह रहे हैं राना सनाउल्लाह कि नहीं, चादर और चार दीवारी का ख्याल करना चाहिए, किसी को हक़ नहीं किसी का गेट तोड़ के अंदर दाखिल होने की। ये नई मिसाल बनाई गई तो आइंदा भी क्या होगा। फिर वो जो ऑडियो आई थी साकिब निसार साहब की बेटे की, नजम साकिब की, उसने भी रंग जमाया हुआ है। वो सारी चीज़ें बताऊंगा आपको, मामलात अभी कहाँ तक पहुँचे और मज़ीद कहाँ तक पहुँचेंगे। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें, इसलिए कि वो हमारे लिए बड़ी मुक़द्दम है, लेकिन आपकी शख्सियत के मुताबिक होनी चाहिए। जी नाज़रीन, ये रात की तारीखी में ऐसा क्यों हुआ? अभी तक किसी को नहीं पता कि साबिक़ वज़ीर आला के घर ये लश्कर कशी क्यों की गई। और दूसरी जानिब से ये है कि जब अंदर से भी पथराव किया गया तो इसका मतलब ये कि सफ़बंदी दोनों जानिब से जारी थी। बाहर पुलिस एहलकार थे, अंदर लोग थे, कारकुन थे। 27-28 लोग पकड़े भी गए, फिर उसके बाद कुछ छोड़ दिए गए, कुछ की ज़मानतें हो गई, कुछ को केस हो गया, परवेज़ इलाही पर दहशतगर्दी का एक पर्चा हो गया। लेकिन ये मामला है क्या? अभी तक ये राज है जो फाश नहीं हो पा रहा है। इसके लिए बड़ी कोशिश की जा रही है। निगरान वज़ीर आला, जैसे मैंने कहा था कि वो उनका अपना घर था, साबिक़ वज़ीर आज़म यानी चौधरी शुजात हुसैन का भी वो घर था। लिहाजा इस घर पे हमला, पुलिस का हमला काबिल मज़म्मत भी है और परेशान कुन भी कि आखिर ऐसा हुआ कैसे, कौन से हालात थे। क्योंकि उसी रोज़ परवेज़ इलाही ने बाकायदा ज़मानत भी करा ली थी। अगर उनको पकड़ना था जब वो घर से बाहर थे, जब क्यों नहीं उनको पकड़ा गया? क्या हमारी खुफिया एजेंसियों को पता नहीं था उनकी आमदरफ्त क्या है? और वो आम आदमी तो है नहीं, वो प्रोटोकॉल के साथ आते जाते हैं, सबको पता होता है कौन जा रहा है, कौन आ रहा है, काली गाड़ियाँ किसकी हैं, किसके पास है, 1 नंबर की गाड़ियाँ किसकी हैं। लेकिन ये सब कुछ हुआ, इसका मतलब कहीं ना कहीं कोताही ज़रूर है और इसके पीछे कोई और ड्रामा निकलेगा, लेकिन चंद दिनों बाद। अब अगली खबर मैं आपको बता रहा हूँ कि साकिब निसार साहब जो साबिक़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, उनके बेटे की जो नजम साकिब की एक ऑडियो आई, उसने भी रंग मचाया हुआ। क्यों? कि उसमें सौदेबाजी हो रही है 1 करोड़ 20 लाख की। अब मसला क्या हुआ, जब टिकटें तकसीम हो गई तो जो अपने इमरान खान के जो कार ख़ास हैं अरसलान खालिद, उन्होंने ट्वीट कर दिया कि जनाब जिनको जिनको टिकटें मिली हैं वो मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं, क्योंकि आपको मेरिट में टिकट दी गई है। इमरान खान ने आपको मेरिट में मुंतखब किया है, आपकी माओं की दुआएं हैं, आपकी खिदमात को देखा गया है, उसके एतराफ़ में आपको टिकट दिया गया है। लिहाजा कोई फ्रॉडिया, कोई नौसरबाज अगर ये कहे कि उसकी मेहनत से, उसकी कोशिश से ये आपको टिकट मिली है, तो वो गलत होगा। अब इसके रद्द अमल में क्या हुआ? इसके रद्द अमल में साकिब निसार साहब ज़मान पार्क पहुँच गए रात की तारीकी में। अच्छा, क्यों पहुँचे? बज़ाहिर तो उन्होंने कहा कि वो मशवरा देने गए थे, क्योंकि मुख्तलिफ कानूनी माहिरीन के हवाले से उनकी आगे भी ऑडियो भी आई थी, जैसे अहमद तारिक रहीम से जो बात कर रहे थे, उनको मशवरा दे रहे थे। 3 मुकदमात में वो मशवरे दे रहे हैं। लिहाजा वो कहते हैं मैं मशवरा देने, ब्रीफिंग देने गया था इमरान खान को कि कहाँ कहाँ क्या हो सकता है। लेकिन जो अंदरून खाना की रिपोर्ट है, यानी इंकिशाफ जो है, जो ज़राए दावा कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं असल में गए थे वो गिला शिकवा करने इमरान खान साहब से कि जनाब जी मैं एक टिकट मांगी ली सी तुहाडे कोल ते मैनूं एडा बेइज्जत किया गया। एक तो ऑडियो आ गई, उतों तुहाडे बंदे ने कहता सारे नौसरबाज ने जिन्हां दी वजह नाल तुहानूं टिकटां मिल रही ने, उन्हां दा कोई अमल नहीं है, सिर्फ ये अपने बंदों को समझाएं ऐसा नहीं होना चाहिए। गिला शिकवा उन्होंने ये किया 2 चीज़ों का कि ये बात गलत है। लेकिन अफसोसनाक बात क्या है? अफसोसनाक बात यह है कि मोहम्मद इकबाल साहब जो 13-14 साल से PTI के बड़े कारकुन हैं,
اور یہ ٹکٹ ان کے پاس تھی، ان سے لے کے ٹکٹ دی گئی ہے ابوذر کو 1,20,000,000 میں. تو یہ کیا مسئلہ ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا ایک دم سے جو دیکھا تو آپ نے عمران خان کے اکاؤنٹ میں چیک کیا تو اس کا بالکل رد عمل آیا کہ وہاں اچانک کمی ہو گئی. حالانکہ سوشل میڈیا پر ان کی کنٹرول بڑا مضبوط ہے عمران خان کا، لیکن ان کے فالوورز میں کمی ہو گئی. اس لیے کمی ہو گئی کہ کچھ لوگوں کو لارے لپے دیے گئے تھے مختلف علاقوں سے، مختلف لوگوں نے مختلف شعبے جات سے کہ جناب آپ کو ٹکٹ دلائیں گے، آپ کو ٹکٹ دلائیں گے. تو ایک ایک ٹکٹ میں فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کم از کم 10-10 20-20 لوگ موجود تھے. اب 10-10 20-20 لوگ کے ساتھ کارکن بھی ہوں گے، 100 200 500 لوگ ہوں گے. تو جب وہ لوگ مایوس ہو گئے، ان کو ٹکٹ نہیں ملی، تو پھر میرٹ تو آپ کے سامنے آ گیا، میں تو کچھ کہہ نہیں رہا. میرٹ جو ہے وہ میرٹ آ گیا کروڑوں کا. اور اس سے پہلے بھی افواہیں تھیں کہ بہت سے پیسے اکٹھے کیے گئے ہیں اور خود سے انہوں نے اپنا میرٹ بنا کے عمران خان صاحب نے ٹکٹیں دیں اور اربوں روپے جو ہے ان کے زمان پارک میں موجود ہے جو ابھی وہاں سے ٹرانسفر نہیں کیا گیا. اس سے پہلے بھی 50 کروڑ کی بات تھی کہ وہاں سے چوری ہو گئے تھے. یہ سارے معاملات جو ہیں سامنے آ رہے تھے. اب معاملات جو ہیں وہ کھل کے آہستہ آہستہ جو ہے وہ سامنے آ گئے ہیں اور آئندہ دنوں میں اور ہوں گے. اس میں یہی بات ختم نہیں ہوتی. وہ جو پارلیمنٹ کی اور عدالت کی لڑائی چل رہی تھی وہ بھی پرسوں سے نہیں ہو جائے گی. یعنی ایک طرف تو مذاکرات کا سیز فائر ہے کہ منگل میں آگے بات بنے گی. ان حالات میں لگتا ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ باقاعدہ اپنی منزل تک نہیں پہنچ سکیں گے. یعنی جان بوجھ کے سارا کچھ ہوا. جس طرح پرویز الہی کے گھر پہ لشکر کشی کی گئی اور جس طرح فواد چودھری بھی کہہ رہے ہیں، دوسرے بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک طرف پکڑ دکڑ ہو، لوگوں کو گرفتاریاں ہوں اور دوسری طرف جناب مذاکرات کر کے ہم آگے بڑھنے کی کوشش کریں. لیکن پھر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں، ابھی بھی چانسز موجود ہیں کہ کوئی مذاکرات کرانے والا شخص، جیسا کہ ہمارے دوست معظم نے کہا تھا، معظم فخر نے کہا تھا کہ ایک ایسا شخص دیکھا گیا جو پہلے فواد چودھری سے بات کر رہا تھا پہلے دن مذاکرات میں، پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ سعد رفیق سے بات کر رہا تھا. وہ کوئی ڈیوٹیفل آدمی تھا، وہ کوئی پیغام دے رہا تھا اور وہاں پھر اسے نکالا گیا باہر کہ پاجی تجھے کدھر آ گئے، کون ہو تجھے؟ کسی کو نہیں پتا تھا اور وہ وہاں موجود تھا. یعنی پارلیمنٹ میں یا سینٹ کمیٹی روم میں وہ موجود تھا. بہرحال اس کو وہاں کا عملہ بھی نہیں جانتا تھا اور اسے نکالا گیا. اس کا مطلب یہ کہ پیچھے کسی اور کا زور ہے کہ مذاکرات ہونے چاہیے. مذاکرات، اور یقینی بات ہے کہ جمہوریت میں مذاکرات کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے اور کچھ لوگ ہوتا ہے. یعنی میں نے پہلے بھی کہا تھا ایک دفعہ بلاگ میں کہ مئی کے بعد اور اکتوبر سے پہلے والا مسئلہ کوئی حل ہو سکتا ہے. بظاہر لگ رہا ہے کہ حل ہو جائے، لیکن جو حالات بن گئے اس میں نہیں لگ رہا. بہت سی خبریں اور بھی ہیں لیکن وہ دوسرے بلاگ میں پھر میں بتاؤں گا آپ کو. لیکن یہاں جو مسئلہ یہ ہے وہ یہ ہے کہ کل 1 مئی ہے، کل کے بعد پرسوں 2 مئی کو جب سپریم کورٹ پھر سے کام شروع کرے گی تو 6 بینچز بنائے گئے اور اس 6 بینچز میں سینئر ترین جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا نام نہیں ہے. اور جو جج جس کا میں نے ایک بات کی تھی کہ کیس لگنے والا ہے ان کا سہیل ظفر چٹھا صاحب کا، تو وہ کیس بھی جو عدالت نمبر 1 میں ہے جس میں مسٹر جسٹس چیف جسٹس عزت مآب عمر عطا بندیال اور اطہر من اللہ اور ان کے ساتھ عائشہ ملک ہوں گے. 3 رکنی بینچ ہی فیصلہ کرے گا. دوسری طرف وہ 8 رکنی بینچ جو ایک بنایا گیا تھا جس میں قاضی فیض صاحب اس میں بھی تھے، جنہوں نے بل کو ریجیکٹ کیا تھا، جنہوں نے حکم امتناعی دی تھی، اس نے بھی وہ کارروائی کری. اس کا مطلب یہ ہے کہ پس پردہ بھی لڑائیاں جو ہیں وہ ختم نہیں ہوئی، چل رہی ہیں اور کچھ بھی کسی وقت بھی آپ کو نیا دیکھنے کو مل سکتا ہے. کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے اس میں فتح اور شکست کی بات نہیں ہے، بات اصولوں کی ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ بالادست ہے یا عدالت بالادست ہے. اس کا فیصلہ تو کرنا ہی پڑے گا ان لمحات میں. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ، نئے عنوانات کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست کہ آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق دیں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. اللہ نگہبان.